A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and the educationist. Welcome to my channel. Right after my previous video. Today I'm going to discuss about once again the PST and JEST, most important topic. And this topic is in progress for quite a long time. And I'm very thankful to rest of my viewers who are watching my videos and the way you have given me feedback right from the word go. Today I'm going to discuss about 30 plus policy or less than it. So I think it's going to be very informative video. I hope you are going to like it, share it, subscribe it. And आज का वीडियो बनाने का मकसद यही है कि बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो बहुत डिमोरलाइज दिखाई दिए और अपसेट थे। उनके कमेंट्स आए मेरे पास, तो मैंने सोचा कि उनके कमेंट्स पे आज की वीडियो बनाई जाए कि इतना ज़्यादा परेशान हैं। तो कुछ लोग तो यकीन भी नहीं कर रहे कि भाई 30 प्लस वाली पॉलिसी जो है वो पॉसिबल भी है या पॉसिबल नहीं है। तो मैं जो है वो रिस्पॉन्स देना चाहता हूँ, क्योंकि आप लोग ये समझ रहे हैं कि ये बात झूठी है। देखें, सच और झूठ जो है वो यकीनन हमारे सामने आ जाएगा, क्योंकि आप एक बात जहन में रखिएगा, 30 प्लस पॉलिसी ज़रूरी है, वो बहुत ज़रूरी है और वो ज़रूरी रहेगी। वो कैसे, मैं आपको बताना चाहता हूँ। 40 प्लस जब अपॉइंट हो जाएंगे तो एक काफ़ी बड़ी तादाद में जो सीटें बचेंगी तो उस पर किसको अपॉइंट किया जाएगा? आपको पता है कि फिर समझ जाएं आपके 30 प्लस वालों की बारी आनी है। तो अब यहाँ पर कुछ मेरे व्यूवर्स हैं, वो इतने ज़्यादा डिमोरलाइज, इतने ज़्यादा टेंस थे कि मैंने सोचा कि भाई उनको हौसला दूँ। अच्छा, एक व्यूवर्स ने मुझे यही बोला कि मुझे लगता है सर आप हमें हौसला दे रहे हैं, यानी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, इतना ज़्यादा लोग डिमोरलाइज हैं। तो मैंने सोचा कि आज की वीडियो बना के उनको थोड़ा मैं बताऊं और कन्विंस करूं कि भाई जब 40 प्लस वाले सेलेक्ट हो जाएंगे, उनका सिलेक्शन हो जाएगा, ये कोई जॉब्स 50,000 थी और इसको इंक्रीज़ करके 60,000 जो है वो कर दिया गया। और कोई इतनी जल्दी प्रोसेस तो ये हो रहा नहीं है कंप्लीट, और अभी प्रोसेस चल रहा है। इसमें कितना वक्त लगेगा ये भी हमें नहीं पता, लेकिन वक्तन फ़वक्तन चीज़ें फेवर में होंगी और कैंडिडेट्स को जो है वो अपॉइंट किया भी जा रहा है और ऑफ़र ऑर्डर और अपॉइंटमेंट ऑर्डर टाइम टू टाइम मिल भी रहे हैं। मेरी पूरी नज़र रहती है मुख्तलिफ़ किस्म के डिस्ट्रिक्ट पर जहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं। मेरी जितनी भी रिसोर्सेज होती हैं उनसे मुझे न्यूज़ मिल रही होती हैं और मैं ख़ुद भी विज़िट कर रहा होता हूँ मुख्तलिफ़ जगहों पर, मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट जाकर। मुख्तलिफ़ ऐसे ऑफिसेज़ जहाँ पर DEOs मौजूद होते हैं, वहाँ पर मेरी अक्सर जो है वो मीटिंग्स भी लोगों के साथ हो रही होती हैं। तो मैं उसकी उसको देखते हुए जो है ना वीडियो बनाता हूँ। जितनी भी नॉलेज मैं गेन करता हूँ उस पे वीडियो बनाता हूँ, और जो भी मुझे नॉलेज मिलती है या जो भी मुझे न्यूज़ या अपडेट मिलती है वो मैं आप तक पहुँचाता हूँ। मेरा ये फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि उससे आपको एक बात क्लियर हो जाती है कि भाई चीज़ें पॉजिटिव हो रही हैं। अच्छा, यहाँ पर जो बात आपके जहन में आ रही है वो ये आ रही है कि 30 प्लस जो है वो उनको अपॉइंट नहीं किया जाएगा, तो ऐसा नहीं है। देखें, बात सुने, हमारे यहाँ हार्ड एरियाज़ में ये सब कुछ हो चुका है। 30 प्लस वाले जो है वो अपॉइंट हुए हैं वहाँ पर। और मैं मज़ीद ये भी कहना चाहूँगा कि यहाँ पर भी यकीनन जब सीटें बच जाएंगी तो यहाँ पर भी 30 प्लस वालों को चांस दिया जाएगा। उधर में और हमारे कराची में या हैदराबाद में जो भी शहर हैं उसमें कोई फ़र्क नहीं है। हार्ड एरियाज़ में भी आपको पता है कि हुआ है, तो यहाँ पर भी पॉसिबल है, हर चीज़ पॉसिबल है। क्योंकि हमने एक जो कहने का मकसद ये है कि डेटा देखा, उस डेटा के मुताबिक हमने एक आइडिया लगाया, एक इवैल्यूएशन किया कि भाई हमने ये इवैल्यूएट किया कि इतनी सीटें, इतनी परसेंट सीटें जो है ना वो बच जाएंगी। तो हमें एक आइडिया हुआ कि अर्बन एरियाज़ में यहाँ पर इन इलाकों में जो है वो कितनी सीटें बच रही होंगी। तो उस हिसाब से हमने आइडिया लगाया। तो हमारे जहन में ये आया कि इस पे वीडियो बना के कम से कम 30 प्लस वालों को ये तसल्ली ज़रूर दे दें कि भाई आप एक्टिव ज़रूर रहिएगा, वरना कोई दूसरा 30 प्लस वाला जो है वो अपॉइंट होगा। तो आप सब एक्टिव रहें, जिसके नसीब में होगा उसको ये जॉब मिलेगी, चाहे PST की हो
हो सकता है कि यकीनन JEST में भी सीटें लोग बोल रहे हैं कि कम हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। JEST में बहुत सीटें हैं, अभी तक जो है वो मामलात उसके रुके हुए हैं, लेकिन अपॉइंटमेंट हो भी रहे हैं। मैंने लास्ट टाइम आपको ये बताया था कि मीरपुर खास में एक का साहब हैं, उनको JEST की जो है वो सीट मिली, लेकिन उन्होंने एफर्ट बहुत की थी। उनकी एफर्ट की बदौलत उनको JEST की यानी सेकेंडरी टीचर की जो है वो जॉब मिली, अपॉइंटमेंट ऑर्डर भी उनको मिला। तो आप ये देखें कि ये सब चीज़ें हो भी रही हैं ना। अब ये तो बिल्कुल सरासर गलत होगा कि हम ये बोल दें कि सारे के सारे DO करप्ट हैं। नहीं नहीं भाई, ऐसा नहीं है। DOs में करप्ट होंगे, मैं ये बात भी मानता हूँ, क्योंकि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में ये बात कही है कि बहुत से DOs करप्ट भी होते हैं जो सपोर्ट नहीं कर रहे होते, लेकिन बहुत से ऐसे भी होते हैं जो है वो पॉजिटिव काम करते हैं, ईमानदारी के साथ काम करते हैं। तो यकीनन अल्लाह का शुक्र है, अभी तक जितने भी मामला चल रहे हैं वो कोई इतने पेचीदा नहीं हैं, और 30+ पॉलिसी जो है वो उसका मुझे पूरा इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से यकीन है कि वो अल्लाह ताला जो है वो यकीनन आपको मौका ज़रूर देंगे, क्योंकि अभी 40+ वालों की स्क्रूटिनी के बारे में भी मैं बता चुका हूँ आपको कि चल रही है, और अब इंशाअल्लाह उनका जैसे ही प्रोसेस ख़त्म होगा तो आप अलर्ट रहें, आप रेडी रहें। तो इंशाअल्लाह कोई ना कोई ऐसा अनाउंसमेंट होगा कि जिससे आपको एक जो है वो दिली सुकून भी मिलेगा, और इंशाअल्लाह दुआएं हम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जो है वो 30+ वालों के मामलात भी बन जाएं। क्योंकि देखें ना, किसी के लिए अच्छा सोचना तो ये तो पॉजिटिव बात सोचना, किसी के लिए जो है वो बेहतर सोचना, तो इसमें अपने आप को खुद जो है वो आप ये सोच रहे हों, अपने जहन में मुख्तलिफ ख्यालात ला रहे हों कि जो है वो हम आपको दिलासा दे रहे हैं। दिलासा नहीं है ये बिल्कुल पॉजिटिव बात है कि ये सिंध असेंबली में बात उठाई गई थी कि भाई 30+ वालों को चांस दिया जाए जब जब सीटें बच जाएं। तो जब सीटें बचेंगी, 40+ वाले हो जाएंगे, 40+ वाले जो है वो अपॉइंट हो जाएंगे, उनको अपॉइंटमेंट ऑर्डर मिल जाएंगे, तो यकीनन फिर जो है वो आपके ऊपर भी वो सोचेंगे कि भाई आप में से लोगों को जो है वो अपॉइंट किया जाए। तो अब ये सारी बातें हैं। अब इसको आप अगर बहुत ज़्यादा सोचेंगे कि ये नहीं हो सकता, तो फिर तो कोई चीज़ नहीं होती। आप पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव सोचने से चीज़ें पॉजिटिव होंगी और आपके रास्ते खुद ब खुद खुलते चले जाएंगे। तो लिहाजा ये वीडियो बनाने का मकसद आपको ये मैसेज देना है कि भाई इस वीडियो को आप जो है वो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और दूसरा ये मेरा मकसद यही है कि मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग जो है वो जहाँ जहाँ से भी बिलोंग करते हैं, जिन इलाकों से हैं, आप अलर्ट रहें, लोगों के साथ कीप इन टच रहें। उससे आपको ये फ़ायदा होगा कि देखें, सोशलाइजेशन जो है ना वो बहुत अच्छी चीज़ है। आपको आपको बहुत सोशल होना पड़ता है, आप एक्टिव रहें। अच्छा, हमारे यहाँ ये बहुत अजीब सी चीज़ है कि लोग घर में बैठ जाते हैं, वो ये सोचते हैं कि हमें घर में बैठे रहना है। देखें, घर में बैठे रहने से चीज़ें नहीं होती। आप कम से कम जो है ना वो अलर्ट रहें, कौन जहाँ से आपने अप्लाई किया है, और जैसे ही कोई अच्छी अपडेट मुझे मिलती है मैं आपको इन्फॉर्म ज़रूर करूँगा। मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको बिल्कुल इन्फॉर्म करूँ उसके बारे में, ताकि जो है वो आप जो है वो आपको कोई जो आपके ज़हनों में ये जो अलग किस्म की चीज़ें आ रही हैं और नेगेटिव सोचें आ रही हैं कि आपका अपॉइंटमेंट नहीं होगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। बहुत से लोग जो है वो लेकिन मैंने ये भी देखा कि मेरे पास कुछ व्यूअर्स के रिस्पॉन्स आए, उन्होंने जो है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव मेरी बात को लिया। तो देखिए, मेरी बात को पॉजिटिव लिया और बहुत ज़्यादा उन्होंने ये बोला कि सर आपने इनकरेज किया। इनकरेज की बात नहीं है भाई, मैंने आपको मोटिवेट भी किया है, इनकरेज भी किया है, क्योंकि ये पॉलिसी की बात हुई है। सिंध असेंबली में ये बात हुई थी, इस वजह से मैंने ये आप तक बात पहुँचाई, और मेरी कोशिश थी कि आपको सही चीज़ के बारे में बताऊं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये पॉलिसी नहीं है, ऐसा हो चुका है। 30+ वाले जो है वो हार्ड एरिया में अपॉइंट हो गए हैं, अपॉइंटमेंट ऑर्डर भी मिले हैं, ऑफर ऑर्डर भी मिले हैं। तो ये बात है, जब यहाँ पर कराची में और हैदराबाद का प्रोसेस जब ये 40+ वालों का इंशाल्लाह जैसे ही कंप्लीट होगा, आपकी बारी भी आनी है। तो ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, तो इसको पॉजिटिव लें। आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है, बार बार मैं यही कह रहा हूँ कि इसको पॉजिटिव रहें, और उम्मीद पर दुनिया कायम है, होप सस्टेन्स लाइफ। तो इस चीज़ को अपने जहन में बिठा लें, कोशिश करते रहें, अपने हक़ में दुआ करते रहें,
اور جتنے بھی میرے ویورز ہیں میں ان کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں، خاص طور سے ان ویورز کا جو بہت زیادہ حوصلے والے ہیں، اور انہوں نے جو ہے مجھے لاسٹ ٹائم جتنے بھی میسیجز کیے میرے پاس، جتنے بھی ان کے کامنٹس آئے مجھے بڑے پازیٹیو آئے، اور ان کی دعائیں مجھے جو ہے وہ انہوں نے مجھے دعائیں بھی دی۔ میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ میں جو ہے وہ اگر آپ کے لیے نیوز کلیکٹ کرتا ہوں، جو بھی انفارمیشن مجھے ملتی ہے میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں، اور اگر میں آپ کو انکریج کرتا ہوں یا موٹیویٹ کرتا ہوں تو اس کا صلہ مجھے اللہ دے گا یقیناً، اور آپ کی دعائیں بھی میرے ساتھ ہیں۔ تو میری کوشش رہتی ہے کہ میں آپ کے لیے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ آواز اٹھاؤں، اور میں نے آنے والے دنوں میں یہ بھی سوچا ہے کہ اگر رائٹ نہیں ملے گا تو انشاءاللہ جو ہے وہ ہماری کوشش رہے گی کہ ہم جو ہے وہ ہر طرح سے جتنی بھی جو سوسائٹی سے تعلق رکھنے والی تنظیمیں ہیں ان سے بھی ہماری وابستگی ہے، ہم کوشش کریں کہ ان کے علم میں بھی یہ بات لائیں، اور کوشش کریں کہ ہم جو ہے اپنے رائٹ کے لیے فائٹ بیک کریں۔ تو یہ جو ہے وہ آپ کا رائٹ ہے، آپ کو ملنا چاہیے۔ اور دوسرا یہ کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ جیسے جیسے وقت گزرے گا ساری چیزیں آپ کے سامنے آتی چلی جائیں گی۔ تھوڑا سا پروسیس ہے، کچھ مہینوں کی بات ہے، ایک آدھ مہینے بعد دیکھیے گا انشاءاللہ چیزیں پازیٹیو ضرور ہوں گی۔ اب اس میں وقت لگ بھی سکتا ہے، میں یہ بھی کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے، کیونکہ دیکھیں نا کیونکہ یہ پروسیس بڑا سلو ہے تھوڑا سا۔ ہمارے ہاں کا آپ کو پتہ ہی ہے نظام کیسا ہے گورنمنٹ کا نظام جو ہے وہ بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس میں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت زیادہ لیزی لوگ ہیں۔ گورنمنٹ کے لوگ بہت لیزی ہوتے ہیں، ان کا کام کرنے کا انداز جو ہوتا ہے وہ بہت سلو ہوتا ہے، تو اس وجہ سے پروسیس میں جو ہے وہ بہت زیادہ کہنے کا مقصد یہ وقت لگ جاتا ہے، تو یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ تو لہٰذا میرا کہنے کا مقصد یہ تھا، انشاءاللہ جیسے ہی مجھے کوئی اپڈیٹ ملتی ہے کہ اب 30+ والوں کا کیا ہوگا اور 30+ والوں کو کس طرح سے اپوائنٹ کیا جائے گا، کس طرح سے آفر آرڈر کے معاملات ہوں گے، جیسے ہی مجھے کوئی نیوز ملے گی انشاءاللہ سب سے پہلے میں آپ تک ضرور پہنچاؤں گا، کیونکہ اب یہ وقت جو ہے نا یہ وقت بہت قیمتی ہے، اور آنے والا وقت جو ہے وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ اس کو آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ کوشش کرتے رہیں کہ اپنے جتنے بھی جن علاقوں سے آپ بلانگ کرتے ہیں وہاں پر آپ ایکٹیو رہنے کی کوشش کریں، اور بہت زیادہ اپڈیٹڈ ہو جائیں۔ میرا مطلب ہے کہ آپ جو ہے آپ کو ہر چیز کے بارے میں پتہ ہو کہ کہاں سے آپ کو کون سی نیوز مل رہی ہے، تو کہنے کا مقصد یہ ہے میرا۔ تو لہٰذا میری ویڈیو بنانے کا مقصد صرف ان لوگوں کو جو ہے وہ یہ کہنا تھا کہ دیکھیں جو اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں دلاسا دے رہا ہوں یا میں آپ کو صرف موٹیویٹ کر رہا ہوں یا انکریج کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، تو انکریج کرنے کے پیچھے دیکھیں میں دوبارہ کہوں گا یہ بات اٹھی ہے، اور سندھ اسمبلی میں یہ بات ہوئی تھی کہ جو ہے وہ 30+ والوں کے اوپر بھی غور کیا جائے، کیونکہ انہوں نے بھی ٹیسٹ دیا ہے، اور جیسے ہی 40+ والوں کا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد پھر 30 والوں کو جو ہے وہ انڈکٹ کیا جائے، کیونکہ ہارڈ ایریا میں جب ہوئے انڈکٹ تو پھر اربن ایریاز یعنی کراچی، حیدرآباد، ان جگہوں پر بھی فوری طور سے جو ہے وہ لوگوں کو اپوائنٹ کیا جائے، کینڈیڈیٹس کو اپوائنٹ کیا جائے، انہیں آفر آرڈر دیے جائیں اور اپوائنٹمنٹ آرڈر بھی دیے جائیں۔ تو یہ سارے معاملات ہیں، پھر جب وہ بچ جائیں گی جابس تو وہ کہاں جائیں گی؟ یقیناً وہ جاب جو ہے وہ آپ کو ہی ملنی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے آپ سب کے لیے کہ اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں اور اچھا سوچیں، پازیٹیو سوچیں، کیونکہ کہنے کا مقصد یہی ہے میرا کہ اچھی سوچ کے ساتھ اگر آپ چیزوں کو کریں گے تو چیزیں پازیٹیو ہوں گی، اور اگر اچھی سوچ نہیں رکھیں گے آپ کے ذہن میں مختلف قسم کے وسوسے آئیں گے کہ جو ہے وہ پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا، تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ اپنے ذہن میں نہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہیں، وہ سب کے لیے آسانیاں کرنے والے ہیں اور راستے کھولنے والے ہیں، اور میں نے تو اپنی زندگی میں یہی دیکھا ہے کہ میں خود کسی گورنمنٹ فیلڈ سے نہیں ہوں، کسی گورنمنٹ جاب کو میں نے کبھی اہمیت دی ہی نہیں ہے، لیکن پھر بھی دیکھیں آپ اللہ کے فضل و کرم سے کہ میں بہت زیادہ سکسیسفل ہوں اپنی زندگی میں، کامیاب ہوں، اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور مجھے کسی چیز کی فکر بھی نہیں ہے، کیونکہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سمجھنے کی کوشش کریں، اور میری آپ لوگوں کے لیے یہی وشز ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے گورنمنٹ کی جابیں جتنی بھی آپ
30+ والے ہیں، جو بھی کینڈیڈیٹس ہیں باقی رہ گئے ہیں، ان سب کے لیے میری یہ دعا رہے گی کہ آپ کے لیے اللہ آسانیاں فرمائے، اور یہ جابس کے معاملات میں خاص طور سے 30+ والوں کے لیے آسانیاں فرمائے، خاص طور سے اربن ایریاز میں جو لوگ رہتے ہیں، اور ہارڈ ایریاز میں تو کافی اپائنٹمنٹ ہوئے ہیں، اور میں نے اس کی باقاعدہ جتنی بھی مجھے نیوز ملی ہیں اس کے بارے میں بہت زیادہ اپوائنٹ ہوئے ہیں، ایسا نہیں ہوا کہ نہیں اپوائنٹ ہوئے، تو کیوں نہیں ہوں گے، یہاں پر بھی ہوں گے، اس کو پازیٹیو سمجھیں۔ اور ایک میرے ویور تھے، ان کی میرے پاس جو ہے وہ ریکویسٹ آئی تھی کہ سر آپ ہمیں جو ہے وہ لگتا ہے کہ دلاسا دے رہے ہیں، اور جو ہے وہ لگنا نہیں ہے ہمیں کہ ہوگا۔ تو دیکھیں، اللہ تعالیٰ بہت بڑے بادشاہ ہیں، اللہ تعالیٰ کے اختیار میں سب کچھ ہے، ہم کسی کو دلاسا نہیں دیتے، بس ہم اللہ سے رجوع کرتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ دینے والا ہے، اور اللہ کے اختیارات میں ہی سارے معاملات ہیں۔ تو ان باتوں کو آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ یہ ساری پالیسی جو بھی معاملات ہیں، یہ سندھ اسمبلی میں بات ہوئی تھی اس پہ، تو جبھی میں نے یہ آپ کو حوصلہ بھی دیا، اور یہ نیوز مجھے ملی تھی، اس نیوز کے بارے میں نے آپ سے شیئر کیا۔ تو اب آپ تھوڑا ویٹ کریں، ریلیکس کریں، اور اپنی ذہن کو پازیٹیو رکھیں، انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ ابھی جیسے ہی 40+ والوں کا سارا پروسیس کمپلیٹ ہوتا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی راستے کھولے گا۔ تو لہٰذا میری ویڈیو دیکھنے کا مقصد یہ ہے آپ کے لیے کہ آپ پازیٹیو سوچیں۔ میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ میری ویڈیو کو دیکھنے کے بعد پازیٹیو سوچیں، یعنی آپ یہ نہ سوچیں کہ میں نے کوئی جو ہے وہ آپ کو دلاسا دی ہے، دلاسا نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کرنے والے ہیں، ہمیں پازیٹیو سوچ کے چلنا ہے۔ اللہ ایسی ایسی جگہوں سے اسباب بنا دیں گے، آپ کے راستے کھول دیں گے، آپ سوچ نہیں سکتے۔ اور اگر 30+ والے اپائنٹ ہونے شروع ہو گئے تو آپ حیران رہ جائیں گے، دیکھیے گا آنے والے دنوں میں۔ اور لاسٹ ٹائم راؤنڈ میں نے یہی بولا تھا کہ میں 40+ والوں کے حق میں ہوں کہ ان کا ہو جائے، اور 40+ والوں کے لیے میں نے بہت دعائیں کی تھی کہ 40+ والے جو ہے اپوائنٹ ہو جائیں۔ تو دیکھیں نا، 40+ پالیسی میں نے بولا بھی تھا کہ آئے گی اور ہوگی، اور وہ ہو گئی تھی۔ میں نے یہ ویڈیو بہت پہلے بنایا تھا، جب 40+ کا کوئی چانس ہی نہیں تھا، اس وقت میں نے ویڈیو بنایا تھا، اور 40+ والوں کا چانس بن گیا، اور گورنمنٹ کی طرف سے کہا گیا کہ 40+ والوں کو فوراً اپوائنٹ کیا جائے، اب ان کا پروسیس چل رہا ہے۔ تو انشاءاللہ 30+ والوں کا بھی انشاءاللہ جیسے ہی یہ پروسیس کمپلیٹ ہوتا ہے تو پھر انشاءاللہ شروع ہوگا۔ تو میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لائک بھی کریں گے، اسے شیئر بھی کریں گے، اور میری ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کبھی بھی مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میری بیسٹ وشز آپ سب کے ساتھ ہیں، خاص طور سے اس وقت 30+ کی طرف میں دیکھ رہا ہوں، میرا ٹارگٹ ہے اور میری کوشش ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کا جو ہے وہ اپائنٹمنٹ ضرور ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں فرمائے، ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے۔ نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔